अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुर्रम शहजाद CEO ऑफ इंटरफनल्स एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं इस वक्त लेक व्यू पॉइंट के ऊपर आया हुआ हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ ब्लू ओशन थ्योरी डिस्कस की जाए, जो कि हमारी मार्केटिंग की एक थ्योरी है। अब ब्लू ओशन थ्योरी क्या होती है, इसमें क्या होता है, बेसिकली रेड ओशंस होते हैं और ब्लू ओशंस होते हैं। ठीक है, रेड ओशंस उन ओशंस को कहते हैं जहाँ पे कट थ्रॉट कंपटीशन होता है, यानी कि वहाँ पे शार्क्स भी होती हैं, बड़ी मछली छोटी मछली को खा रही है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्लड बाथ हो चुका होता है, उसकी वजह से वो ओशन रेड हो चुका होता है। क्योंकि आपको कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, इसलिए उस जगह पे आपकी कामयाबी के चांसेस कम हैं, क्योंकि कोई ना कोई बड़ी मछली आ जाएगी, वो आपको खा जाएगी और उसके बाद जो है ना आपका सारा बिजनेस वहाँ से आपको पैकअप करना पड़ेगा। यू जस्ट हैव टू स्टार्ट ऑल ओवर अगेन। तो दूसरी तरफ ब्लू ओशंस क्या होते हैं? ब्लू ओशंस ऐसे ओशंस होते हैं जहाँ पे फ़िश भी थोड़ी कम होती है, लेकिन ऑफ कोर्स वहाँ पे कंपटीशन भी कम होता है। ठीक है, इसलिए उनको ब्लू ओशंस कहते हैं। तो हमें जो है, चाहे हम प्रोडक्ट्स ऑफ़र कर रहे हों या सर्विसेज ऑफ़र कर रहे हों, हमें अपने ब्लू ओशंस क्रिएट करने चाहिए, हमें अपने ब्लू ओशंस तलाश करने चाहिए। ठीक है, मिसाल के तौर पे अगर आप सर्विसेज की बात करें, तो सर्विसेज में जैसे आप फ्रीलांस सर्विसेज ऑफ़र करते हैं, तो ऐसी कंपेटिटिव मार्केट्स में ना जाएं, ऐसी कंपेटिटिव स्किल्स में ना जाएं जिसमें कि आपके कामयाबी के चांसेस बहुत कम है। फॉर एग्जांपल, अगर आप वर्डप्रेस में जाएंगे या अगर आप PHP प्रोग्रामिंग में जाएंगे या कोई भी ऐसी मेन स्ट्रीम स्किल की तरफ जाएंगे, तो आपकी बहुत कम चांसेस है, क्योंकि एक प्रोजेक्ट के ऊपर 50-50 बिड्स हो रही होती हैं और वो भी काफ़ी एक्सपीरियंस्ड लोग उसमें कर रहे होते हैं। तो ऑफ कोर्स आपके चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। अब अच्छा, इसके बजाय मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप लेस कंपेटिटिव स्किल्स की तरफ जाएं, जैसे कि सेल्स फनल बिल्डिंग। ये बड़ी एक नई स्किल है और इसमें कंपटीशन भी कम है। इसके अलावा इसमें आपको ऑन एवरेज एक प्रोजेक्ट के ऊपर ज़्यादा पैसे मिल सकते हैं यूजुअली बाकी प्रोजेक्ट्स के मुकाबले में। दूसरी बात यह है कि सेल्स फनल जो है वो बहुत जल्दी बन जाती हैं, उसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और बहुत ज़्यादा स्किल्स भी आपको नहीं चाहिए। अगर आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं तो आप सेल्स फनल बना सकते हैं, और कुछ उसके मार्केटिंग ऑटोमेशन के कुछ प्रिंसिपल्स हैं जो आपको समझने होते हैं। उसके बाद आप उसमें एक एक्सपर्ट लेवल के ऊपर आ जाते हैं 2-3 माह के अंदर, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। तो ये एक लेस कंपेटिटिव स्किल है। अगर आप अपवर्क के ऊपर जाएं और सेल्स फनल लिखें तो आपको 1000 से ज़्यादा या 2000 से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स नज़र आएंगे, जबकि कंपटीशन बहुत कम होगा। दूसरी तरफ अगर आप अमेज़ॉन या PHP या वर्डप्रेस देखते हैं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा कट थ्रॉट कंपटीशन आपको नज़र आ रहा होता है। तो ये एक आपके लिए एक है कि आप अपना ब्लू ओशन तलाश करें। इसके अलावा मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि ईमेल मार्केटिंग या फिर न्यूज़लेटर मार्केटिंग या फिर मेलचिम्प, ये ऐसी स्किल्स हैं जिनके अंदर इतना कंपटीशन नहीं है और इसमें क्लाइंट्स यूजुअली पे भी अच्छा करते हैं। तो ये तो हो गया जी सर्विसेज के ब्लू ओशंस। अब प्रोडक्ट्स के ब्लू ओशंस क्या होंगे? अगर आप लेट्स सपोज अगर आप ई-कॉमर्स प्रोडक्ट्स सेल कर रहे हैं, तो ई-कॉमर्स प्रोडक्ट्स का ये है कि देखिए, ऐसी मार्केट प्लेसेस पे मत जाएं जहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। ठीक है, मिसाल के तौर पर अमेज़ॉन जो है, ठीक है, अमेज़ॉन में लोग पैसा भी कमाते हैं, नो डाउट, लेकिन अमेज़ॉन के ऊपर कट थ्रॉट कंपटीशन है। वहाँ पे बहुत ज़्यादा चाइनीज़ खुद भी हैं। इसके अलावा अमेज़ॉन खुद भी कम्पीट करता है बाज़ प्रोडक्ट्स के ऊपर, तो आपका जो है वहाँ पे कामयाबी का चांस बहुत कम हो जाता है। दूसरी बात यह है कि ये क्योंकि अमेज़ॉन की अपनी मार्केट प्लेस है, तो वो उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, हर लिहाज से वो कंट्रोल करते हैं। वो किसी भी वक्त बगैर किसी वजह के आपको अपनी मार्केट प्लेस से फारग कर सकते हैं। ठीक है, तो ये उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखा हुआ है। तो इसके बजाय आपको करना क्या चाहिए? अपने ब्लू ओशंस तलाश करने चाहिए। इसी तरह दराज है, दराज भी एक मार्केट प्लेस है, वहाँ पे भी आपको जो है मार्केट प्लेस के रूल्स एंड रेगुलेशंस के मुताबिक चलना होगा। हमारा जो मेन कंसर्न है वो ये है कि इन मार्केट प्लेसेस के ऊपर आप बिज़नेस तो खड़ा तो कर देते हो, लेकिन वो आपका अपना बिज़नेस नहीं होता, वो मार्केट प्लेस की ओनरशिप होती है। ठीक है, ना वो कस्टमर्स आपको देते हैं, ना उनकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन देते हैं, ना आपको गुडविल मिलती है, ना आपका ब्रांडिंग हो रही है, ना ही आपका ब्रांड बिल्ड हो रहा है। तो आप कर क्या रहे हो? आप एक रेंटल अरेंजमेंट में काम कर रहे हो। ठीक है, आप जब तक रेंट पे करते रहोगे, 15% अमेज़ॉन को पे करते रहोगे, 10-12% आप दराज को पे करते रहोगे, तब तक तो काम चलेगा। लेकिन जैसे ही आपका काम ख़त्म हुआ तो आपके कस्टमर भी गए, आपकी ब्रांडिंग भी गई, आपका गुडविल भी गया, तो ये आपका अपना तो नहीं हुआ। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा
کہ آپ جو ہیں وہ اپنا کاروبار شروع کریں, ٹھیک ہے, اپنا ای کامرس اسٹور شروع کریں. جیسا کہ ہمارا موٹو ہے سیکھو پاکستان میں کہ اپنا کاروبار, اپنے کسٹمر, اپنی ساکھ, ٹھیک ہے, یور بزنس, یور کسٹمرز, یور گڈ ول. تو یہ ہم آپ کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ اپنا کام شروع کریں. تو جیسا کہ ہمارا سیکھو پاکستان میں یہ موٹو بھی ہے کہ اپنا کاروبار, اپنے کسٹمر, اپنی ساکھ. تو یہ اسی لیے ہم نے رکھا ہے کہ آپ کو اپنے ای کامرس سٹورز سٹارٹ کرنے چاہیے, آپ کو اپنے کسٹمر لسٹ بنانی چاہیے, بائرز کی لسٹ بنانی چاہیے. کیونکہ سیکھو پاکستان میں ہم آپ کو یہ سکھاتے ہیں کہ آپ اپنی انڈیپینڈنٹ سٹور کیسے بنا سکتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے آپ کو کہ امیزون پہ جائیں, ہم نے یہ نہیں کہتے کہ آپ دراز پہ جائیں. ہم کہتے ہیں کہ آپ اپنا انڈیپینڈنٹ کاروبار, جس طرح کہ کوئی بھی عام کاروبار ہوتا ہے, وہ اس مالک کی ملکیت ہوتا ہے, اس کے کسٹمر اس کے ہوتے ہیں, اس کی ساکھ اس کی ہوتی ہے, وہ جب چاہے کسی کو بیچ بھی سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ سارا کا سارا جو ہے نا, یہ ہم آپ کو سکھاتے ہیں سیکھو پاکستان کے اندر. اور یہ سب جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے یہ ہمارے انٹرفنلز, جو کہ اس وقت آپ دیکھ بھی رہے ہیں میری شرٹ کے اوپر, انٹرفنلز جو ہمارا پلیٹ فارم ہے, ای کامرس اور مارکیٹنگ آٹومیشن کا پلیٹ فارم ہے, اس کے اوپر یہ ساری کی ساری ہم آپ کو سکل سکھاتے ہیں. ہم آپ کو یہ سکھاتے ہیں کہ آپ نے کسٹمر کیسے ڈھونڈنا ہے. اگر آپ مارکیٹنگ کرنا نہیں بھی جانتے تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے ذریعے صرف کمیشن کے اوپر آپ کس طرح سے اپنی پروڈکٹس کو بیچ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ سیلز فنل کیا ہوتی ہے, سیلز فنل کا پروسیس کیا ہوتا ہے, سیلز فنل کیوں سٹور سے بہتر ہے, ایک شاپنگ کارٹ سٹور سے کیوں بہتر ہے, اس کے پیچھے جو مارکیٹنگ آٹومیشن ہوتی ہے وہ کس طرح سے کام کرتی ہے. اور پھر ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ نے کس طرح ٹریفک انڈیپینڈنس حاصل کرنی ہے. ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ نے کس طرح فیس بک کے ایڈ سے بھی چھٹکارا حاصل کرنا ہے, گوگل کے ایڈ سے بھی چھٹکارا حاصل کرنا ہے, اپنی ای میل لسٹ بلڈ کرنی ہے. آپ 5,000, 10,000, 20,000 اگر آپ کے اپنے کسٹمرز آ جائیں تو اس کے بعد آپ کو کسی بھی پلیٹ فارم کی مارکیٹنگ کی ضرورت نہیں رہ جاتی, ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے نا, یہ ہم آپ کو ساری کی ساری سکل سکھاتے ہیں سیکھو پاکستان کے پلیٹ فارم سے. اس کے علاوہ جو ہمارے 4 ٹریکس ہیں بیسیکلی, پہلا ٹریک ہمارا انویسٹر ٹریک ہے. اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس سکلز نہیں ہیں, نہ ہی تجربہ ہے, نہ ہی ٹائم ہے, آپ کے پاس ہاں البتہ انویسٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس اماؤنٹ ہے, تو آپ کسی ای کامرس اسٹارٹ اپ میں انویسٹ کریں گے. اگر آپ ای کامرس مرچنٹ ہیں تو ہم آپ کو سیلز فنل کا بتائیں گے کہ سیلز فنل کیسے بنتی ہے, آپ نے کس طرح ہائی کنورٹنگ سیلز فنل لینڈنگ پیجز بنانے ہیں, اس کو مارکیٹنگ آٹومیشن کیسے کرنی ہے اس کی. اچھا, اگر آپ جو ہیں وہ سروس پرووائڈر ہیں تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے سیلز فنلز کیسے بنانی ہے, چاہے آپ فری لانسنگ کرنا چاہتے ہوں, چاہے ہمارے پلیٹ فارم پہ ہمارے بہت سارے کسٹمرز ہیں ان کے لیے آپ بنانا چاہتے ہوں, نیوز لیٹرز کیسے بناتے ہیں, ای میل مارکیٹنگ کیسے کرتے ہیں, لینڈنگ پیجز کیسے بناتے ہیں, سیلز فنل کیسے بنتی ہے, اس کے پیچھے بیک اینڈ پہ کیا پروسیس ہوتا ہے. تو یہ ہم سروس پرووائڈرز کو سکھائیں گے. اور اگر آپ کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی تجربہ نہیں ہے, آپ کے پاس پیسے بھی نہیں ہیں کہ آپ اپنا اسٹور کھول سکیں, تو ہم آپ کو سکھائیں گے کہ آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کیسے کر سکتے ہیں. ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے ذریعے آپ کو بغیر کچھ بہت زیادہ, یعنی آپ کے پاس صرف ایک موبائل فون ہونا چاہیے. ایک موبائل فون اگر آپ کے پاس ہے تو آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. آپ کو ہم وہ چینلز بتائیں گے جس کے ذریعے آپ نے کسٹمر ڈھونڈ کے دینے ہیں, بزنسز کو کسٹمر, ای کامرس سٹورز کو کسٹمر ڈھونڈ کے دینے ہیں. کیونکہ دنیا کا کوئی بھی کاروبار آپ کو منع نہیں کرے گا کہ آپ مجھے کسٹمر ڈھونڈ کے دو, بلکہ وہ آپ کو کمیشنز دیں گے, ٹھیک ہے. اور وہ کمیشنز اتنے اچھے ہو جایا کریں گے کہ آپ کو جو ہے نا کسی جاب کی, کسی فری لانسنگ کی, کسی بھی اور چیز کی ضرورت نہیں رہے گی. تو یہ ہمارا بگ پلان ہے. اگین آپ ہمارے فیس بک گروپ کو جوائن کریں, آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور ہماری ویب سائٹ www.sikhopakistan.pk پہ ضرور جائیں. وہاں پہ ہمارے ٹریکس ہیں, انویسٹر ٹریک ہے, دین ای کامرس مرچنٹ ٹریک ہے, دین سروس پرووائڈر اینڈ فری لانسر ٹریک ہے, اور چوتھا ہمارا ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا ٹریک ہے. ان سارے ٹریکس کے اوپر جو ہے جو بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے اس کو آپ انرول کریں اس میں, اور اس کے بعد جو ہے وہ ہماری پوری فنل بنی ہوئی ہے, وہ خود بخود آپ کو گائیڈ کرے گی کہ اس سے اگلا اسٹیپ کیا, اگلا اسٹیپ کیا, اگلا اسٹیپ کیا ہے. تو وہ پورا ہم نے ایک وہاں پہ فلو بنا کے رکھا ہوا ہے. تو www.sikhopakistan.pk پہ جائیے اور جوائن کیجئے یہ موومنٹ جو ہم کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان میں,
अवेयरनेस दे रहे हैं, एक नया कॉन्सेप्ट दे रहे हैं। सीखो पाकिस्तान सेल्स फनल, एफिलिएट मार्केटिंग और ये इन सब डॉट्स को कनेक्ट करके एक नया कॉन्सेप्ट दे रहे हैं पाकिस्तान में। इसको आप सब्सक्राइब करें, इनरोल करें और तो उसके बाद हम आपको नेक्स्ट स्टेप के लिए कांटेक्ट करेंगे। सीखो पाकिस्तान, www.sikhopakistan पे जाइए और इनरोल कीजिए। थैंक यू सो मच।